बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इमरान खान साहब ने 33 सीटों से इलेक्शन लड़ने का ऐलान करके अपने तमाम कागजात नामजदगी अचानक वापस ले लिए और अवाम हैरान परेशान, ख़ास तौर पर जो पीटीआई के सपोर्टर हैं कि ये क्या हिकमत अमली है। वो कह तो यही रहे हैं कि उनकी खान साहब की कोई सियासी हिकमत अमली होगी, लेकिन वो क्या हिकमत अमली है ये बात सामने आ गई है, क्लियर कट अंदर की कहानी के है क्या। और उस हकीकत को छुपाने के चक्कर में ही इमरान खान साहब को अपनी नशिस्तों से दस्तबरदार होना पड़ा। नाज़रीन, आपको याद होगा टेरियाम का एक केस हाई कोर्ट में दोबारा ज़ेर समात है। पहले एक दफ़ा जब शुरू में इफ्तिखार चौधरी साहब ने दायर किया था तो अतर मंडला साहब ने ये कहकर खारिज कर दिया था कि ऐसी फजूल बातें ना की जाए, लेकिन बाद में जब अब बहुत से सबूतों के साथ ये केस दायर किया गया है और उसमें ये नहीं कहा गया कि बेटी हलाल है या हराम है, और ये कहा गया है कि बच्चे इनके 3 हैं और ये हकीकत कागजात नामजदगी में खुफिया रखी गई है, छुपाई गई है, जिसकी वजह से ये इलेक्शन लड़ने के लिए नायल थे, इनको डी-सीट किया जाए। तो नाज़रीन, जब हाई कोर्ट में जवाब जमा करवाना पड़ा आखिरी मौके पर, कई दफ़ा टाल कर, तो उस जवाब में भी ये नहीं बताया गया कि बेटी है या नहीं है। ये कहा गया कि इमरान खान साहब अब मेंबर कौमी असम्बली नहीं है, इसलिए उन्हें डी-सीट किए जाने वाली ये सदा गैर मौसर हो चुकी है, लिहाजा दरख्वास्त खारिज की जाए। अब जब इमरान खान साहब ने 33 सीटों पर अकेले इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया, वो ये नहीं सोचते कि भाई मैं 33 सीटों पर इलेक्शन लड़ भी लूँगा तो सीट एक ही फिलअप होगी, बाकी छोड़नी पड़ेंगी। बार बार इस कौम का ख़र्चा करवाना, जिसकी माशियत ठीक करने के लिए बकौल इमरान खान आज वो फिर जियो पर बैठे हुए ये बता रहे थे कि रियासत मदीना ना बनी तो माशियत तबाह हो जाएगी, और माशियत जो उन्होंने पहले रियासत मदीना बनाकर ठीक की थी वो नून लीग ने तबाह की है। जबकि हकीकत यह है कि जो मईशत नवाज शरीफ साहब छोड़ कर गए थे उसकी तबाही इन्होंने आते ही फेरी, और 3 साल तक यही गर्दान करते रहे कि जनाब ये पिछलों का किया धरा है, पिछलों का किया धरा है, पिछलों का किया धरा है। आज KPK में जो धमाका हुआ है और उसमें जो हलाकतें हुई, उस पर जब शहबाज शरीफ ने ये कहा कि 10 साल से इमरान खान की हुकूमत थी, उन्होंने इकदाम नहीं किए, उन्होंने 4 अरब रुपया जो सिक्योरिटी के नाम पर ख़र्च करना था वो गायब कर दिया, तो वो ये दावा कर रहे हैं कि आपकी हुकूमत को आए हुए 9 महीने हो गए हैं, आप ज़िम्मेदार। यानी ये हुकूमत तो 9 महीने में ज़िम्मेदार हो गई, उस सूबे की जहाँ इनकी हुकूमत ही नहीं है। लेकिन ये 3 साल में भी ज़िम्मेदार नहीं हुए थे उस वफाक में जहाँ ये 3 साल से बिला शिरकत गैर और तमाम तर सपोर्ट के साथ हुक्मरान थे। नाज़रीन, अच्छा बात साइड ट्रैक हो गई। मैं बता रहा था कि वजह क्या है कागजात नामजदगी वापस लिए जाने की। तो वकला ने इमरान खान साहब ने जब कागजात जमा करवाए तो वकला ने उनसे कहा कि ये आप क्या गज़ब कर रहे हैं, हमने तो हाई कोर्ट में जो जवाब जमा करवाया है उसमें टेरियान का कोई जिक्र किया नहीं कि वो आपकी बेटी है या नहीं है, और हमने तो डिफेंस ये लिया है कि इमरान खान इस वक्त रुकने कौमी असम्बली नहीं है, इसलिए ये दरख्वास्त गैर मौसर है और इसको खारिज किया जाए। अब अगर आप इलेक्शन लड़ते हैं और कागजात नामजदगी जमा करवाते हैं तो आपको उसमें ये डिक्लेयर करना पड़ेगा कि आपकी बच्चे कितने हैं। अगर आप 2 ही बेटे ज़ाहिर करते हैं और टेरियान को फिर ज़ाहिर नहीं करते तो मुखालफिन जो हैं उन्होंने आपके वो एफिडेविट जो आपने बरतानिया में अदालत में अमेरिका में अदालत में जमा करवा के ये कहा था कि हम इसकी खाला को गार्डियन मुकर्रर करते हैं, वो सामने अदालत में पेश कर दिए जाएंगे बतौर सबूत, और ये साबित अगर हो गया कि ये आपकी बेटी है तो फिर न सिर्फ आप मौजूदा इलेक्शन से नाअहल होंगे बल्कि बेटी छुपाने पर पिछले इलेक्शन में जो आपने बेटी ज़ाहिर नहीं की उस पर 62(1)(f) लगेगा और आप हमेशा के लिए भी नाअहल हो सकते हैं। ये बात समझाने पर इमरान खान ने मजबूर होकर अपने कागजात नामजदगी वापस लिए और अभी वो ये ऐलान कर रहे हैं कि उनकी पूरी टीम जो है वो इलेक्शन लड़ेगी और टफ टाइम देगी और ये करेगी और वो करेगी वगैरह वगैरह। तो नाज़रीन, पैरों की जंजीर बन गई है वो बेटी
جو مبینہ طور پر، میں تو اس کا گواہ نہیں ہوں، لیکن جو مبینہ طور پر بغیر نکاح کے خان صاحب کی تخم سے پیدا ہوئی، نطفے سے پیدا ہوئی، اور جس کے بارے میں خان صاحب آج تک یہ ثابت نہیں کر سکے کہ یہ بیٹی نکاح کے بعد پیدا ہوئی تھی، نہ ہی انہوں نے اس کے بیٹی ہونے سے انکار کیا آج تک، گول مول وہ جواب دیتے رہے۔ اور اب بھی جب واضح جواب دینے کا وقت آیا ہائی کورٹ میں کہ یہ بیٹی آپ کی ہے یا نہیں ہے، تب بھی جواب یہ نہیں کہا کہ بیٹی ہے یا نہیں ہے، یہی کہہ دیں کہ نہیں ہے، کہیں کوئی ہمارے پاس ایسا وہ نہیں ہے کہ ہم ضرور کہیں کہ نہیں ہے، پھر بھی ہم ثابت کریں گے کہ ہے، نہیں ہے تو بتائیں نہیں ہے۔ وہ نہیں کہہ رہے کہ نہیں ہے، اور وہ یہ بھی نہیں مان رہے کہ ہے۔ وہ مان اس لیے نہیں سکتے اب کہ اگر وہ یہ مانتے ہیں کہ بیٹی ان کی ہے تو ہر دو صورتوں میں نائل ہوتے ہیں۔ پہلے تو اس لیے نائل ہوتے ہیں کہ بیٹی ان کی تھی اور انہوں نے ظاہر نہیں کی، 62(1)(f۔ اچھا، دوسری صورت میں اگر وہ مانتے ہیں کہ بیٹی ہے تو پھر سیتا وائٹ کے ساتھ اپنا نکاح نامہ بھی دکھانا پڑے گا، جو کہ نہیں ہے۔ اور جو بغیر نکاح کے بیٹی ہونا پاکستان میں تو بہت بڑا جرم ہے، اور دنیا میں کہیں ہو یا نہ ہو، زنا کے زمرے میں آتا ہے۔ اور جو شخص پاکستان کے آئین کے مطابق اس قسم کے گناہ میں مبتلا ہو اعلانیہ، جس کا ثبوت بھی ہو، وہ وزیر اعظم پاکستان نہیں ہو سکتا۔ 62 63 یہاں بھی لگتا ہے۔ اس میں سے 62 کوالیفیکیشن ہے، 63 ڈسکوالیفیکیشن ہے۔ کوالیفیکیشن میں یہ بھی ہے کہ وہ جو وزیر اعظم کا امیدوار ہے وہ نہ صرف سچ بولتا ہو، صادق اور امین ہو، بلکہ کسی بڑے جرم یا مذہبی طور پر کسی بڑے یعنی گناہ کبیرہ جو ہوتے ہیں اس میں گناہ کبیرہ میں ملوث نہ رہا ہو۔ ویسے تو انسان خطا کا پتلا ہے، چھوٹے موٹے تو غلطیاں کوتاہیاں گناہ سرزد ہوتے ہی رہتے ہیں، لیکن جو کچھ بڑے گناہ بھی ہیں جو ناقابل معافی ہیں، جو خاص طور پہ جن کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی سزا مقرر کی تھی اور سخت ترین سزا ہے، ان میں سے ایک زنا بھی ہے۔ تو ناظرین، اب یہ معمہ ہے حل ہونے کا، حل کرنے کا کہ کیا عمران خان صاحب جنہوں نے اب ضمنی الیکشن سے اپنے کاغذات نامزدگی ٹیریان کی بنیاد پر واپس لے لی ہیں، وہ پھر آگے جنرل الیکشن میں کیا کریں گے؟ کیا انہوں نے اب یہ طے کر لیا ہمیشہ کے لیے کہ وہ دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے ہی نہیں، یا وہ کسی ایسے چکر میں ہیں کہ ایک دفعہ یہ والا الیکشن تو گزارو، جنرل الیکشن میں ہم دیکھ لیتے ہیں کہ پھر آگے کیا کرنا ہے؟ فی الحال عدالتوں سے کیس تو باہر ہے۔ جو بھی اگلی حکمت عملی ہوگی یا جو بھی ہائی کورٹ کا نتیجہ آئے گا ٹیریان کے حوالے سے، اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے، اور ہم ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جو معیشت کو اس حال تک پہنچانے کی عمران خان صاحب کی حکمت عملی تھی، اب تک تو وہ کامیاب جاری ہے۔ نہ انہوں نے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آنے دی، نہ انہوں نے اکنامک سٹیبلٹی آنے دی۔ ڈاکٹر صاحب نے تو 40 سال پہلے بتا دیا تھا کہ یہ منصوبہ تیار ہے، عمران خان کو تیار کیا جا رہا ہے اس ملک پر لانچ کر کے اس کے ٹکڑے کرنے کے لیے۔ اس دہانے پر تو ملک پہنچ ہی گیا ہے، لیکن اگر IMF کو قائل کرنے میں حکومت کامیاب نہیں ہو پاتی تو پھر بہت خطرناک حالات ہیں۔ لیکن اگر حکومت IMF کی تمام شرائط مانتی ہے تو تب بھی عوام کے لیے مشکلات بہت زیادہ ہوں گی، اور اس کی ذمہ داری کس پر ہوگی یہ فیصلہ عوام خود کریں۔ میں کسی کا نام لے کر کسی جانبداری کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہتا۔ اجازت دیجیے ناظرین، راشد بھی کو روشن پاکستان نیوز سے چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔